ये बताया जाए बस। हम कराची बार के डिसीजन को ऑन करते हैं, कराची के केस वाला ये खत्म हो गया। ये वही केस था जिसकी बेस पे रजब भट्ट यूके से पाकिस्तान आया, उसके वीजा के इशू बने। एडवोकेट रियाज सोलंकी साहब ने ये बात बोली थी कि मुझे रजब भट्ट की जो वालदा हैं उनके आंसू मैंने देखे। शरीफ बंदे को आपने तंग किया आपने आज उसको नहज में ले आए। वो डाला कल्चर भी आपको रखेगा, अपने साथ गार्ड भी रखेगा, सब कुछ भी करेगा। अब प्रेस कॉन्फ्रेंस हो चुकी है मिला अली इशफाक साहब की तरफ से। एडवोकेट रियाज सोलंकी साहब भी मौजूद हैं, चांडोई साहब भी मौजूद हैं। रजब भट्ट और नदीम नानीवाला को मारा पीटा गया तो हुआ क्या उस चीज का कोई फायदा हासिल हुआ? वकला ने कोर्ट के अंदर हाथ उठाया, उस चीज का कोई फायदा मिला? जो थाने के अंदर गए, जो उन्होंने पुलिस वालों को तशद्दुद किया, क्या उसका कोई फायदा मिला? अगर ये इस पे जायज केस होता तो हम जरूर इसके खिलाफ होते, लेकिन ये एक नाहक केस था जिसका मुझे पता था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक ब्रेकिंग न्यूज है आप लोगों के लिए जो कि आज मैं शेयर करने जा रहा हूं। बड़ा इंतजार किया मैंने इस दिन के लिए, और मैंने ये बात सोची थी कि मैं रजब भट्ट का इंटरव्यू तब करूंगा कि जब कराची वाला केस खत्म होगा, क्योंकि ये इसके ऊपर तौहीन नमाज वाला केस था और हमें पता है कि ये एक नाहक केस था। इस केस में आज जो पेशरफ्त हुई है, आज मियां अली इशफाक साहब और कराची बार के ओहदेदारान, जिसमें सदर भी थे, जनरल सेक्रेटरी भी थे, इसके अलावा एडवोकेट रियाज सोलंकी भी थे, फतेह चांडियो साहब भी थे, ये सारे मिल बैठते हैं। 1.5 घंटे की बैठक होती है जिसमें यह डिसाइड होता है कि अब एक दूसरे पे हम लोग केसेस ख़त्म करेंगे। एडवोकेट रियाज सोलंकी साहब ने जो केस रजब भट्ट के ऊपर करवाया था वो अपना केस वापस लेने के लिए तैयार हो गए। उसके बदले में मियां इशफाक साहब और रजब भट्ट ने जो केस उनके ऊपर करवा रखा है, जो क्रॉस FIR उनके ऊपर करवा रखी है, वो उसको भी वापस ले लेंगे। मियां अली इशफाक साहब का जो लाइसेंस था वो लाहौर हाई कोर्ट ने बहाल कर दिया था। तो मेरा ख्याल है कि अब ये एक ड्रॉप सीन हो चुका है, ये केसेस अब ख़त्म हो गए। जो भी थी सुलह सफाई, आपस में ये लोग गले मिलते हैं। रजब भट्ट मौजूद नहीं थे, मियां अली इशफाक साहब उनके बदले में मौजूद थे, और वहाँ पे जो सुलह सफाई होती है उसके बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है जिसमें कहा जाता है कि हमने तमाम मामलात ख़त्म कर दिए हैं। इसके अलावा कराची बार के जो ओहदेदारान हैं वो ये बात बोलते हैं कि आइंदा कोई भी वकील है वो मज़हब के मामले में केस तो लड़ सकता है, लेकिन अपनी मुद्दत पे किसी के ऊपर FIR ना करवाए। ये भी उन्होंने बड़ी अच्छी बात की है। और ये जो मामला था आज सारा कराची के केस वाला ये ख़त्म हो गया। ये वही केस था जिसकी बेस पे रजब भट्ट यूके से पाकिस्तान आया, उसके वीज़ा के इशू बने, और आज ये केस मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो गया। अब फैसला हो चुका है। एक बात मैं आपको बताऊं, एडवोकेट रियाज सोलंकी साहब ने ये बात बोली थी कि मुझे रजब भट्ट की जो वालदा हैं उनके आंसू मैंने देखे, तो मेरी अपनी वालदा भी फौत होगी। बड़ी अच्छी बात है आपने की सर, आई रियली अप्रिशिएट इट, बट अच्छा नहीं किया आपने। जो भी आपने पहले किया, जितना फेम उठाया, जो कुछ भी आपने किया, मैं नहीं कहूँगा कि अब वो चीज़ें ख़त्म हो रही हैं। अच्छी बात है कि सुलह सफाई हो रही है, लेकिन अच्छा नहीं किया अपने। थोड़ा सा आपको ज़रूर गिरबान में झांकना चाहिए, और अल्लाह करे कि आइंदा किसी भी शरीफ मुसलमान को आप ऐसे ना तंग करें। बहुत ज़्यादती हुई, मज़हब के नाम पे एक बंदे को टॉर्चर किया गया, उसके ऊपर FIRs कराई गई, ये सरासर एक ज़्यादती हुई, लेकिन एंड पे क्या हुआ, उसकी जीत होगी। रजब भट्ट ने जो पावर शो दिखाया लाहौर के अंदर, जो वो कोर्ट के अंदर गया और वहाँ पे जाके उसके साथ पुलिस थी, उसका प्रोटोकॉल था। मेरा ख्याल है कि जिस तरह वो सिगरेट पी रहा था, है तो नेगेटिव चीज़ है, लेकिन वो खलनायक वाला स्टाइल, उसने दुनिया को ये बात बता दी कि अब मैं रुकने वाला नहीं हूँ। शरीफ बंदे को आपने तंग किया आपने आज उसको इस नहज में ले आए कि वो डाला कल्चर भी आपको रखेगा, अपने साथ गार्ड भी रखेगा, सब कुछ भी करेगा। अब प्रेस कॉन्फ्रेंस हो चुकी है मिला अली इशफाक साहब की तरफ से। वहाँ पे एडवोकेट रियाज सोलंकी साहब भी मौजूद हैं, चांडोई साहब भी मौजूद हैं। और मैं आपको बोलूँगा, लाहौर के अंदर भी केस ख़त्म किया गया, कराची के अंदर भी केस ख़त्म किया गया, लेकिन मिला क्या, हुआ क्या? रजब भट्ट और नदीम नानीवाला को मारा पीटा गया तो हुआ क्या उस चीज़ का कोई फ़ायदा हासिल हुआ? क्या जो वकला ने कोर्ट के अंदर हाथ उठाया, उस चीज़ का कोई फ़ायदा मिला? जो थाने के अंदर गए, जो उन्होंने पुलिस वालों को तशद्दुद किया, क्या उसका कोई फ़ायदा मिला? आप यकीन माने, सोशल मीडिया की वो पावर है कि जिसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया। हमें इंडिया, जापान, फ्रांस, UK, अमेरिका, हर जगह से, पूरी दुनिया से हमें मैसेजेस आ रहे थे कि भाई ये पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है, पाकिस्तान के अंदर कानून चला गया, क्या ये पुलिस से भी ऊपर है? तो यहाँ पे नेगेटिविटी नहीं फैलाऊंगा, पॉजिटिविटी फैलाऊंगा। जो कुछ भी हुआ, मेरा ख्याल है कि आज जो काला कोर्ट है उसको इंसाफ मिल गया। और जो 2 साल तक रजब भट्ट के ऊपर, तकरीबन 2 साल के 1.5 साल ये केस रहा है, तो मेरा ख्याल है कि रजब भट्ट के ऊपर से ये केस ख़त्म होना, अब वो दोबारा कराची नहीं जाएगा, पेश नहीं होगा। उसकी वालदा को सबसे पहले हम लोग मुबारकबाद देते हैं कि जिनकी दुआएं रंग लें, और एक मुश्किल टाइम से उनका बच्चा गुजर गया। हम लोग सोशल मीडिया पे जो भी गलत चीज़ देखेंगे हम लोग उसके खिलाफ आवाज़ उठाएंगे, जो पॉजिटिव चीज़ देखेंगे हम लोग पॉजिटिव बात करेंगे। मुझे आप ये बताएं कि अब उसकी जो खलनायक वाला रूप है, क्या वो आप लोगों को पसंद आया?
کہ اب وہ تھوڑا سا بدماش ٹائپ لک دے گا, اپنے ساتھ گارڈ لے کے پھرے گا, لڑکے لے کے پھرے گا, دوست یار اکیلا نہیں جائے گا, کہ آپ کو یہ ساری جو ہے وہ پسند آ رہی ہے. تو بہرحال جی یہ کیس ختم ہو گیا, اور میں کہوں گا اچھا ہے, نماز کا معاملہ تھا, مذہب کا معاملہ تھا, اس لیے سب کو مبارکباد ہے جو جن لوگوں نے بھی ساتھ دیا, ویڈیوز بنائی, میسیجز کیے, ہمیں کالز کی, دن رات انفارمیشن رکھی, انفارمیشن اپڈیٹ کی, ساری چیزیں ایک طرف. لیکن آج مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ مذہب کا ایک معاملہ جو اس بیچارے پہ ناحق لگا تھا, کیونکہ مجھے پتا تھا اس کو ناحق لگا ہے, میں نے ڈے ون سے آواز اٹھائی تھی اور ناحق کیس تھا, اس لیے ہم نے اس کا ساتھ دیا. اگر یہ اس پہ جائز کیس ہوتا تو ہم ضرور اس کے خلاف ہوتے, لیکن یہ ایک ناحق کیس تھا جس کا مجھے پتا تھا کہ اس پہ کون کون سے ناحق کیس کیے گئے ہیں. اور اس ٹائم پہ میں ایک بات آپ کو بولوں گا, بہت سے لوگوں کی آج شکست ہوئی ہے, میں کسی کی اسپیسیفک نام نہیں لے رہا, یہ اس گروپ کی شکست ہوئی ہے جس نے رجب بٹ کو پھنسانے کی کوشش کی, جس نے رجب بٹ کو نشے کی طرف لگانے کی کوشش کی, جس نے رجب بٹ کے خلاف پلاننگ کی, جس نے رجب بٹ کے خلاف کچھ لوگوں کو آگے کیا, اور یہ آج ان کی شکست ہوئی ہے. پھر جب وہ پھنسنے لگے تو انہوں نے طریقے سے اپنے بندے نکال کے صلح صفائی بھی کروا دی. کچھ لوگ جن پر کرٹیسزم ہو رہا ہے جو کہ فرنٹ پہ ہیں, باقی بیک اینڈ پہ جو ٹیم بھی رجب بٹ کے خلاف کام کر رہی تھی, آپ یقین مانیں آج سب نے سکھ کا سانس لیا ہے اس صلح کے بعد. اور میں نے یہ پچھلی ویڈیو آپ میرے چینل پہ دیکھ لیں, میں نے بڑی سخت ویڈیو بنائی اور میں نے بولا کہ 13 تاریخ کو جب رجب بٹ آئے گا ہمت ہوئی تو اس کو ہاتھ لگانا, لیکن اب رجب بٹ کی 13 تاریخ کو جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, اور کل میرا خیال ہے کہ پیا پرسوں اس پہ تمام جو اس کے کیسز ہیں وہ واپس لے لیں گے, وڈرا کر لیں گے. اور یہی جب ڈیٹ تھی آج کی جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی, کیس کو ڈے ون سے ہم نے فالو کیا, کھینچتے رہے, پیشیاں دیکھتے رہے, ریاض سولنگی صاحب آئے, پوڈ کاسٹ کیے, پھر اس کے بعد علامہ اسم اشفاق رضوی صاحب, ان سے میں نے پوڈ کاسٹ کیا, ایک ساری چیزوں کو ہم لوگ لے کے چلے, اور آج اس کا ڈراپ سین ہو گیا. اور میں نے یہ بات بولی تھی کہ میں اس وقت تک, یہ بات میں نے رجب بٹ کو بھی بولی تھی کہ جی جب تک آپ کے کیسز سالو نہیں ہوتے, یہ کراچی والا, میں نے آپ کا پوڈ کاسٹ نہیں کرنا. میرا دل ہی نہیں مانتا, میرے پاس کوسچنز ہی نہیں بنتے کہ میں آپ سے کیا کوسچن کروں. ہاں اب میں انشاءاللہ پوڈ کاسٹ کروں گا, دبا کے کروں گا, اور اس میں جو بھی چیزیں ہوں گی انشاءاللہ ہم لوگ سامنے لائیں گے کہ کیسے یہ کیسز چلے اور کہاں تک یہ سارا سلسلہ چلتا رہا. جو بھی آپ کے کوسچن ہوں گے انشاءاللہ ہم لوگ ان سے پوچھیں گے جا کے, اور ان کو بولیں گے جی اس چیز کو ایکسپلین کریں. باقی بہت سارے لوگ بول رہے ہیں جی ان کے فیملی میٹر, دیکھیں لڑائی جھگڑا ہر گھر میں لگا رہتا ہے, وہ اس کا پرسنل میٹر ہے. اب چونکہ بندے پہ کیسز اتنے, پریشانی اتنی ہے کہ بندہ باہر کو ٹائم دے یا پھر گھر کو ٹائم دے. ہمارا چھوٹا سا کام ہے, آپ یقین مانیں ہماری ہر دن گھر میں لڑائی ہوتی ہے جی, ٹائم نہیں دے پاتے. اب ٹائم کہاں سے دے, ہم نے کام بھی تو کرنا ہے. ابھی رات کے اس پہر انفارمیشن آئی ہے تو انفارمیشن ابھی لگانی ہے, کرتے کرتے ایڈٹ ہوگی, گھنٹے دیر بعد اپلوڈ ہوگی, تو بات وہیں تک چلی جاتی ہے کہ مشکل ہو جاتا ہے. پیسہ کمانا پاکستان کے اندر, کام کرنا بہت مشکل ہے, بہت ٹائم لگتا ہے, اور نیگیٹیوٹی نہیں پھیلاتے. لیکن اس جو سارا کیس ہے اس نے اس نظام کو بھی ایکسپوز کیا ہے, جو کچھ بھی ہوا کراچی کورٹ کے اندر لوگوں کو بھی ایکسپوز کیا ہے, اور کافی سارے نیگیٹو چہرے سامنے آ گئے ہیں. جو ڈکی کا کیس ہوا, جو رجب کا کیس ہوا, اور 2 سال کے اندر جو سب کچھ ہوا آپ لوگوں کے سامنے, میرا یہ خیال ہے کہ اس نے سسٹم کو ایکسپوز کر دیا ہے, سسٹم کو بتا دیا ہے کہ کہاں پہ ہم لوگ غلط ہیں, کہاں پہ ہم لوگ ٹھیک ہیں. ہم لوگ جب بھی بات کرتے تھے انصاف کی بات ہم لوگ کرتے تھے, لڑائی جھگڑے انتشار کی بات ہی نہیں کہ ہم نے, اس لیے میں بالکل سلو آج بات کر رہا ہوں. اور شکر ہے کہ ایڈوکیٹ ریاض سولنگی صاحب کو, فتح چانڈیو صاحب کو, میاں بلال صاحب کو اس بات کا خیال آیا. ماں کے آنسو کی انہوں نے لاج رکھ لی. اب ماں کے آنسو کی لاج رکھی, اور وٹ ایور دا ریزن از, آئی ڈونٹ نو کہ بیک اینڈ پہ کیا چل رہا ہے. لائک آئی نو 80% تو مجھے پتہ ہے کیا چل رہا ہے, 20% مجھے نہیں پتا, ٹھیک ہے. تو میں اس کو یہاں پہ نہ کھول کے نہیں بتانا چاہ رہا, نیگیٹیوٹی نہیں پھیلائیں گے, خوشی کا دینے کے چلیں جی, مسئلے مسائل ہو گئے. اب یہ ہوگا کہ رجب کو بھی ٹائم مل گیا, اب وہ کراچی بھی نہیں جائے گا, جو ٹینشن اس کے گھر میں تھی وہ ساری ختم ہو جائے گی. اور یقین مانیں اس دفعہ کراچی ہم نے بھی جانا تھا, کچھ بندوں سے ہم نے بھی بات کر رکھی تھی کہ وہاں پہ جائیں گے, ایک ٹیم کی صورت میں جائیں گے. لاہور میں نہیں گیا کیونکہ مجھے پتہ ہے لاہور جانے کی ضرورت نہیں تھی, کراچی کے اندر ہمارا پکا پلان تھا ہم جانے کا. تو اب انشاءاللہ ہم لوگ بھی نہیں جائیں گے, سکون سے گھر بیٹھیں گے. اور یہی خبر ہے, جب ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آپ لوگ شیئر کرو, اور وہ کیا کہتے ہیں جنگل میں آگ کی طرح اس ویڈیو کو پھیلا دو. یہ میرا خیال ہے کہ اس معاملے پہ نا آج کی بیسٹ ویڈیو ہے. اتنے دنوں بعد مجھے ایک ویڈیو جو میں دل سے بنا رہا ہوں اور مجھے اچھی لگ رہی ہے کہ میں نے وہ ویڈیو بنائی جس میں میں نے ایک اچھی نیوز اپنی آڈینس کو دی کہ نماز کا معاملہ, مذہب کا معاملہ آج اینڈ ہو گیا خوش اسلوبی کے ساتھ, اور سب کو, ہر بندے کو اپنی اوقات پتہ چل گئی. یہ میں کہوں گا بیسٹ, ہر بندے کو اپنی اوقات پتہ چل گئی ہے کہ میری کیا اوقات ہے. اینڈ کرتے ہیں جی, خوش رہیے گا, اللہ حافظ.